नवाज शरीफ इतना ज़हीन हो सकता है, मैंने सोचा ही नहीं था। इतना ज़हीन व फ़तीन, इतना काबिल, इतना लायक हो सकता है, ये तो मैं सोच भी नहीं सकती थी। इसका ये वाला वीडियो क्लिप देख के मेरे तो आसान ख़ता हो गए। यानी पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात हैं, आजकल पाकिस्तान में जो मामलात हैं, जो पाकिस्तान के अंदर एक जो माहौल बना हुआ है और जो फ़ौज ने क्रिएट किया हुआ है, नवाज शरीफ ने उसके बारे में क्या कहा है, ये वीडियो क्लिप इंतहाई अहमियत का हामिल है। मैं तो सोच भी नहीं सकती थी कि नवाज शरीफ इस वीडियो क्लिप में जो कह रहा है, आज वही ये फ़ौज के साथ मिलके मुल्क के अंदर कर रहा है। आइए ये वीडियो क्लिप ज़रा मिल के देखते हैं और उसके बाद नवाज शरीफ को उधेड़ते हैं। फौज का काम मुल्क चलाना तो नहीं है ना। फौज का ये काम नहीं है कि वो पाकिस्तान के एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को अरेस्ट कर लें और उसको जेलों में बंद कर दें, उस पर झूठे मुकदमे बना दें। फौज का ये काम नहीं है कि वो डेमोक्रेसी को एक घर की बांदी बना दे। फौज का ये काम नहीं है कि वो आए दिन कॉन्स्टिट्यूशन को तोड़ दे। फौज का ये काम नहीं है कि कभी वो सदर से इस्तीफा ले, कभी वो चीफ जस्टिस से इस्तीफा मांगे और कभी वो प्राइम मिनिस्टर से इस्तीफा मांगे। तो ये तो सब इन लोगों ने मजाक बनाया है पाकिस्तान। पाकिस्तान तो मजाक नहीं है, इन जर्नैलों ने मजाक बना दिया है। फौज का काम मुल्क चलाना तो नहीं है ना। फौज का ये ये जो काम नहीं है कि मुस्लिम वो लीग नेतन्याहू नवाज है, मुस्लिम लीग नेतन्याहू नवाज, ये इतनी को कोई मक्कार, इतनी को कोई चालाक, इतनी को कोई अय्यार जमात है कि अपने मफादात के लिए, अपने मकासद के हसूल के लिए, पावर के लिए, फेम के लिए, पैसे के लिए और मुल्क को लूटने के लिए ये फ़ौज के तलवे चाटना शुरू कर देती है। और जब फ़ौज इनको ठुड्डा मार के, इनके पिछवाड़े में टांग मार के, इनको टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करके फेंकते हैं, तब ये फ़ौज मुखालिफ जो है बातें शुरू कर देते हैं। अब नवाज शरीफ हू बहू जो इस वीडियो क्लिप में बातें कर रहा है, अब आज मुल्क के अंदर फ़ौज के साथ मिलके सारे काम ये वो खुद करवा रहा है अपने भाई फार्म 47 के जाली वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और पाकिस्तान और पंजाब के पटवारियों की वन एंड ओनली कुत्ती माँ मरीम नवाज के ज़रिए। अब ये खुद ही कह रहा है कि फ़ौज का क्या काम है कि वो मुल्क में हुकूमत बनाए या हुकूमत तोड़े। फ़ौज का क्या काम है कि वो किसी वज़ीर आज़म को उठा के जेल में डाल दे और उसके ऊपर झूठे मुकदमात बना दे। फ़ौज का क्या काम है कि वो मुल्क का आइन जो है उसको तोड़े, उसका जनाजा निकाले और अपने ज़ाती मफादात की खातिर उसमें रद्दोबदल करे। फ़ौज का क्या काम है कि वह जमहूरियत को डीरेल करे, जमहूरियत का जनाजा निकाले या अपने घर की बंदी बना के रख ले। तो सवाल तो नवाज शरीफ तुमसे है, तो आज तुम फिर उस फौज की गोदी में बैठ के तो हुकूमत के, पावर के और लूट पाट के मज़े क्यों ले रहे हो? यहाँ तक कि तुमने तो अपनी बेटी भी पेश कर दी है, इससे आगे और क्या हो सकता है? तो वही तमाम बातें जो तुम माजी में फ़ौज के ख़िलाफ़ किया करते थे और जो तुम बकवासियात और बुलशिट्स अपने मुंह से बका करते थे, आज उनमें से एक एक नुक्ते के ऊपर तुम खुद अमल कर रहे हो, बल्कि अपनी बेटी पेश करके अपनी बेटी से करवा रहे हो, अपने भाई से करवा रहे हो। तुम्हें तो डूब के मर जाना चाहिए। बहुत ज़बरदस्त बात है कि इन्हीं लोगों की कही हुई माजी की बातें वीडियो के क्लिप्स की सूरत में मौजूद होती हैं, जो कि एक रिकॉर्ड के तौर पर पड़ी हुई होती हैं और वो उठा के हम इनके मुंह पे दे मारते हैं। उस वक्त फ़ौज के ख़िलाफ़ बकवास करते हुए इसका मुंह नहीं थक रहा था और आज उसी फ़ौज की गोदी में बैठ के अपनी बेटी पेश करके, अपने भाई को आगे करके मुल्क के ऊपर जो फिस्तायत का, जबर का, जुल्म का, फैशिज्म का और नाइंसाफ़ी का माहौल क्रिएट किया हुआ है एक जहनी मरीज़ आसिम मुनीर के साथ गठजोड़ करके, वो सारी बातें अब कहाँ हैं? अब उन सारी बातों और आज के दौर में होने वाले मुल्क के हालात के ऊपर अगर नज़र डाली जाए, तो जो ये कहता आया माजी में, अब आज ये उसमें से किसी भी एक चीज़ के ऊपर अमल नहीं कर रहा, बल्कि उन चीज़ों के अगेंस्ट काम कर रहा है और मुल्क को, कौम को और आने वाली नस्लों को नुकसान पहुँचा रहा है। सवाल ये है कि अगर ये उस वक्त के मौक़िफ़ पे आज भी कायम रहता, तो वोट को इज़्ज़त दो वाले इसके नारे की थोड़ी बहुत वैल्यू होती और इनकी बची कुची साख जो है वो भी बच जाती। लेकिन चूंकि अपने कहे हुए से फिर गया, इनको हमेशा पावर चाहिए, इनको हमेशा पैसा चाहिए, इन्होंने मुल्क को लूटना खसूटना है, इन्होंने मुल्क को खाना है, इन्होंने अपनी औलादों, अपनी सपोलियन नस्लों और अपनी आने वाली जनरेशन्स के लिए अंबार लगाने हैं ख़जानों के, दौलत के और पैसे के। और उसके लिए मुल्क को इन्होंने जिस मैक्सिमम हद तक नुकसान पहुँचाना है, पहुँचता रहे, इनकी जाने जूती और इनकी बला से। लिहाजा वो तमाम दावे, वो तमाम फ़िक्रे, वो तमाम बातें जो ये फ़ौज के ख़िलाफ़ माजी में बकवास के तौर पे करता रहा है, आज उन सब के ऊपर ये खुद फ़ौज के साथ मिलकर काम कर रहा है। एक चलती हुई हुकूमत इमरान खान की गिरा दी। फ़ौज का क्या काम था कि इमरान खान की हुकूमत का तख्ता उलटता? फ़ौज का क्या काम है कि एक वज़ीर आज़म इमरान खान को जेल के अंदर डाले और उसके ऊपर झूठे 400 से 500 मुकदमात डाले? फ़ौज का क्या काम है कि अपने मकासद के हसूल के लिए आइन के अंदर रातों रात बैठ के तरमीम
ترمیم کرے اور ایسی استثنائیں اور ایسی تاحیاتیاں لے لے اور ایکسٹینشن کی عمریں بڑھا لے اپنے جرنلز کے لیے اور اپنے فیلڈ مارشلوں کے لیے، اور وہ تمام چیزیں کر لے جو آئین میں پہلے سے موجود نہیں تھی۔ فوج کا کیا کام ہے کہ ڈیموکریسی کو ڈیریل کرے، ڈیموکریسی کو توڑے اور ملک کے اوپر مارشل لا نافذ کر دے۔ فوج کا کیا کام ہے کہ اپنے ملک کے نہتے لوگوں کے اوپر مشین گنیں چلائیں، سنائپر سے ان کی کھوپڑیوں میں گولیاں مروائیں، ان کی خون کی ہولیاں کھیلیں ڈی چوک میں، ان کی لاشوں کو تیزاب میں گھلائیں۔ فوج کا کیا کام ہے کہ ہاسپٹل میں بیماروں کے علاج کے لیے ان کو روکا جائے، زخمیوں کو ٹریٹمنٹ نہ دیا جائے، ان کو فرسٹ ایڈ نہ دی جائے، مرنے والے لوگوں کا ریکارڈ چھپایا جائے۔ فوج کا کیا کام ہے کہ اپنے ہی بندوں کے ذریعے لوگوں کی گاڑیوں کو توڑوائے، سول کپڑے پہنے ہوئے لوگوں سے لوگوں کے بھائیوں کو اٹھوائے، لوگوں کے والدین کو دھمکی امیز فون دلوائے۔ فوج کا کیا کام ہے کہ لوگوں کی ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کی برہنہ ویڈیو بنائے اور پھر باپ بیٹے شوہر اور بھائی کو بلیک میل کرے۔ یہ وہ ساری باتیں ہیں جو نواز شریف ماضی میں تب کہتا رہا جب یہ حکومت سے باہر تھا، جب یہ ہر وقت کہتا تھا مجھے کیوں نکالا، مجھے کیوں نکالا، پھٹی ہوئی آواز میں اور پھٹے ہوئے گلے کے ساتھ۔ لیکن آج چونکہ اسی فوج کی گودی میں بیٹھ کے ان کے تلوے چاٹ رہا اور اپنی زبان سے ان کے بوٹوں کی دن رات رگڑے اور مالشیں کر رہا اور ان کو چمکا رہا ہے، لہٰذا اب اگر اس کو یہ آج والا کلپ دکھایا جائے تو اس کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے، اس کے لیے چلو بھر پانی میں ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ لیکن یہ جو سیاستدان ہوتے ہیں یہ بہت زیادہ بے شرم ہوتے ہیں، ہٹ دھرم ہوتے ہیں، بہت زیادہ یہ کیا کہتے ہیں، ان کا نفس مرا ہوا ہوتا ہے اور ان کا ضمیر، ان کا مردہ ضمیر جو ہوتا ہے نا وہ کب کا اللہ کو پیارا ہو چکا ہوتا ہے۔ ان کو ایسے ویڈیو کلپس دکھانے پہ شرمندگی نہیں ہوتی، یہ آپ کو آگے سے ان کی لاجکس پیش کرتے ہیں، اس کو کسی اور طریقے سے انفارمیشن کو ٹوسٹ کر کے آپ کو بیوقوف بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن اگر سامنے مسلم لیگ نیتن یاہو نواز کے فالورز یعنی جاہل گوار ان پڑھ پٹواری ہوں گے تو وہ تو ان کی باتوں سے فیسینیٹ ہو کے ان کی باتوں میں گھوم گھما کے وہ ان کی باتوں میں آ جائیں گے۔ لیکن اب آج کی جو جنریشن ہے وہ بہت زیادہ پڑھی لکھی ہے، ہائیلی ایجوکیٹڈ ہے، انٹلیکچوئل ہے، سوشل میڈیا پہ نظر رکھتی ہے، ان کی پالیٹکس پہ، ملک میں ہونے والے حالات پہ گہری نظر ہوتی ہے، لہٰذا وہ ان کی گول گول گھمائی ہوئی جلیبی کی طرح کی جو باتیں ہیں ان میں بآسانی نہیں آتے۔ لہٰذا کل تک جو فوج کا مخالف تھا آج وہ فوج کی گودی میں بیٹھا ہوا ہے، کل تک جو یہ باتیں کیا جا رہا تھا آج وہ سارے ظلم اور ستم عمران احمد خان نیازی کے ساتھ ہو رہے ہیں۔ اب نواز شریف تم سے پوچھنا بنتا ہے کہ اب تمہاری کون سی ماں مر گئی ہے، اب کون سا تمہیں سانپ سونگ گیا ہے، کون سا فالج مار گیا تمہاری زبان پہ یا منہ پہ لقوہ مار گیا کہ آج جو عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے یہی وہ باتیں تم ماضی میں اپنے لیے ہو رہی تھی تو تم شور شرابہ کر رہے تھے، لیکن عمران خان کے ساتھ ہو رہی ہیں تو سب کچھ ٹھیک ہے، سب کچھ جائز ہے۔ تاڈا کتا کتا تے ساڈا کتا ٹامی والی جو یہ گیم ہے نا نواز شریف، یہ تمہارے منہ پہ بندہ نا الٹا کے مارے تاکہ تمہارے 14 طبق روشن ہو اور تمہارے اوسان خطاؤں اور تمہیں تھوڑی سی ہوش آئے کہ کل جو آپ کہہ رہے تھے آج اسی ایجنڈے پہ آپ عمران خان کے خلاف کام کر رہے ہیں۔ شرم تو تم کو مگر نہیں آتی، تم لوگوں کو تو ڈوب ہی مرنا چاہیے۔ تم ہو ہی مسلم لیگ نیتن یاہو نواز۔ کیا؟ مسلم لیگ نیتن یاہو نواز، پنجاب اور پاکستان کے پٹواریوں کی ون اینڈ اونلی کتی امام مریم نواز کی جماعت، اردلی فارم 47 کے جعلی وزیر اعظم 4 فٹ یہ پاوے شہباز شریف کی جماعت، جاہل گوار ان پڑھ گھٹیا دوغلے ملک دشمن ملک غدار اور لوٹ پاٹ کے ماہر مسلم لیگ نیتن یاہو نواز۔